इस तरीके से इस वक्त बना हुआ है। नहीं, बल्कि वो जो वफाकी हुकूमत उनके अबू की है ना। हाँ। अबू की हुकूमत ने तो मानना ही है, आप कहेंगे अबू की हुकूमत भी नहीं मानेंगे। हाई कोर्ट के अंदर जो रिमार्क्स हुए उस पर वो अपना रद्दमल दे रहे थे। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, बहुत डेवलपमेंट हुई है। आज पंजाब के अंदर भी हमजा शहबाज साहब ने फाइनली ओथ उठा लिया है। आज इस पूरे दिन का क्या अहवाल रहा हम आपको दिखाते हैं। इसके बाद फवाद चौधरी साहब से जरा पूछेंगे कि ये आज एक ऐसे इंकशाफ हुआ कि बुज़दार साहब जो हैं वो तो वजीर आला हैं और वो तो काबीना का इजलास होल्ड कर सकते हैं। इसी पर बात करेंगे। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है। फवाद साहब, मई के आखिरी हफ्ते में इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च, तो ये मई के आखिरी हफ्ते में फिजिकली यहाँ पे लॉन्ग मार्च शुरू हो जाएगा, पहुंचेगा, या उस वक्त कॉल देंगे और फिर ये कहीं जून में जाके बात होगी? स्पेसिफिकली क्या टाइम लाइन है ये? नहीं, आपने अगर आप पैगाम सुना हो तो वो बिल्कुल वाज़ेह है कि हम मई के आखिरी हफ्ते के अंदर लॉन्ग मार्च में इस्लामाबाद पहुंचेंगे। ठीक है। लॉन्ग मार्च तो शुरू हो जाना है आखिरी हफ्ते में। इस्लामाबाद पहुंचने की जो तारीख है, जो जाहिर है 29-30 मई से पहले की होनी है, वो जो है वो इमरान खान साहब ने अनाउंस कर। ठीक है। अच्छा, वैसे एक बतौर पॉलिटिकल कमेंटेटर भी जरा ये मुझे बताइए, इतने गर्म मौसम में ऐसे हालात के अंदर बंदे मोबिलाइज करना आसान होता है पाकिस्तान में, तहरीकें चलाना? जरा माजी में अगर हम देखें उस हिसाब से तो ठीक है, मौसम भी मुवाफिक है, हालात भी मुवाफिक हैं इसके लिए। हमने तो भी किया है, पेशावर में आप देखें, कराची में देखें, लाहौर में देखें, और उसके बाद अब भी हर हफ्ते लाखों लोग जो हैं वो बाहर निकल रहे हैं। सो बात यह है कि ये वो पार्टी अब नहीं रही कि जो कहती थी कि गर्मी होगी तो गर्मी में तो हम खराब हो जाएंगे। हालात के जो थपेड़े हैं उन्होंने एक तो इस पार्टी को बड़ा हार्डन कर दिया है, और उसके बाद देखिए मारिया, इसको जो असल मैं समझता हूँ जो एडवांटेज इमरान खान को, पीटीआई को है, वो उनकी मुल्क गिरियत है। जो एक पूरे वफाक में जो हुजम है पीटीआई का, कोई और पार्टी इसके नजदीक भी नहीं है। और इसीलिए इमरान खान जब कहते हैं कि मैं 20 लाख या 30 लाख लोगों के आऊंगा लेके जो है वो इस्लामाबाद में जमा हम करेंगे, तो उसका मकसद यही होता है कि पूरा पाकिस्तान उनके पीछे खड़ा है। ये और किसी और लीडर का ये ना करिश्मा है, ना उसकी ये अहलियत है कि वो इतने लोगों को अपने पीछे खड़ा कर सके। लेकिन इस मर्तबा हालात थोड़े मुख्तलिफ। फवाद साहब, जब 2014 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई थी तो बहुत सारे इदाराती तौर पे भी हालात मुवाफिक थे, उस वक्त एक और माहौल था। लेकिन इस मर्तबा वो तमाम अवामिल आपके हक में नहीं है। इस वक्त इस तरह एक दफा से ये अपने जोरे बाजू पे इस मर्तबा आ रहे हैं। वो पिछले वाली मदद और वो सहूलतकारी हासिल नहीं होगी। वो कुछ बेवकूफ तज्जिया निगार जो थे वो उनका ये मानना था, वरना उस वक्त भी मुझे याद है कि कितनी आंसू गैस जो है उसका सामना करना पड़ा था। ये जो कासिम सूरी है और फिर हमारा जो उमर भट्ट है, हमारा एमपी है, इन लोगों ने तो शेल जो है वो ऊपर खड़े होके खाए थे। इमरान खान खुद ऊपर निकल गए थे। गुजरांवाला में फायरिंग हुई थी, क्या क्या मुश्किलें नहीं थी उस वक्त भी, जो कि पीटीआई के लोगों ने सही और यहाँ पे पहुंचे। उसके बाद अभी ये जो जलसे हुए हैं इनमें तो आपको ये नहीं ना कह सकता कि ये किसी ने कराया क्या। उस वक्त तो इतनी बेवकूफाना बात थी। जब 11 का जलसा हुआ था, मुझे याद है कि कह रहे थे लोग के नहीं जी वो तो फौजी जवान भिजवा दिए हैं जलसे में। इस तरह थोड़ा ही होता है। ये तो एक ऐसे सतही लोग होते हैं, ना उनको समझ है ना कुछ, वो ये बात करते हैं। लेकिन इस बार मेरा ख्याल है कि जो दूसरे जो सिचुएशन है, जिस तरह मैंने आपसे अर्ज किया कि जो पीटीआई की जो एक कॉल है उसकी जो इस वक्त जो वफाकियत का एक उसमें आंसर है वो बहुत बड़ा है, ये पहले कभी नहीं। सो अभी क्या होगा? इस्लामाबाद आप लोग आएंगे तो उसके बाद यहाँ ठहरने का प्लान है, या आकर एहतजाज रिकॉर्ड करके फिर मुंतशिर हो जाएंगे? और जब यहाँ पे आएंगे तो ठिकाना कहाँ होगा? पहली मरतबा तो आप डी चौक तक चले गए थे, तो इस दफा कहाँ होगा? ये परेड ग्राउंड वगैरह में जलसा करेंगे, वहां बैठेंगे क्या? नहीं, यहाँ आके क्या होगा वो हमारा सीक्रेट है। वो उसमें जो आप समझिए कि जो कार्ड्स हैं वो इमरान खान साहब के अभी सीने में है, और यहाँ आके हम क्या करेंगे वो इंशाअल्लाह ताला आपको आके पता चलेगा। ठीक है, चले थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जो पंजाब के अंदर हुआ बड़ी ही दिलचस्प बात थी। सुबह सुबह हम उठे, अपने खबरों में देखा बुज़दार साहब अपनी काबीना का इजलास कर रहे थे। उनका इस्तीफा अगर मंजूर नहीं हुआ था तो फिर परवेज इलाही साहब कैंडिडेट कैसे अपॉइंट कर लिए थे आप लोगों ने? ये क्या कंफ्यूजन थी आज सुबह सुबह जो काबीना का इजलास हुआ? ये कंफ्यूजन सबसे पहले तो पीएमएलएन ने कही थी। आपको याद होगा कि राना सनाउल्लाह ने, साद रफीक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी
اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ استعفیٰ جو ہے وہ صحیح منظور نہیں ہوا. ٹھیک ہے. لیکن بنیادی بات یہ ہے، سچی بات یہ ہے کہ یہ ٹوٹل اگر اسلام یہ جو ہماری عدالتیں ہیں آرٹیکل 63A کے اوپر اپنا فیصلہ دے دیتی، کوئی یہ اس طرح کے حالات پیدا نہ ہوتے. اب وہاں پر بھی 25 لوگ جو لوٹے، جو پی ٹی آئی کے لوگوں نے جا کے ووٹ ڈال دیے، ان کے اوپر جو ہے وہ ساری آپ جو کنٹروورسی ہے ساری یہ ہے کہ وہ 25 لوگ جو ہیں وہ ووٹ ڈال سکتے تھے کہ نہیں ڈال سکتے. عدالتیں ایک طرف جو اسپیکر کی رولنگ ہے وہ 5 دن میں اس کا فیصلہ بھی سنا دیا. حکومت آپ نے گھر بھیجی، رات 12 بجے عدالتیں کھل جاتی ہیں. کل بھی آپ دیکھیے کہ رات 9 بجے عدالت کھل گئی اور انہوں نے کہا آپ حمزہ کو ووٹ دے دیں. جب ایک پارٹی کے لیے 24 گھنٹے عدالتیں کھلی ہوں اور دوسری پارٹی کے لیے 24 گھنٹے عدالتیں بند ہوں تو پھر انصاف تقسیم ہو جاتا ہے، اور انصاف تقسیم ہو جائے تو پھر معاشرہ تقسیم ہو جاتا ہے. تو انفارچونیٹلی یہ جو تھوڑا عدالت اگر اس کے اوپر ایک طریقے سے بڑھتی اور آرٹیکل 63A کا بنیادی فیصلے ہو جاتے تو آپ کو یہ جو سوسائٹی کے اندر بھی جو ایک ڈویزونیس نظر آتی ہے، یہ جو ایک تقسیم نظر آتی ہے، آپ کو بہت کم نظر آتی ہے. فواد صاحب، یہ تو ہو گیا جو عدالتوں کے حوالے سے آپ کی ایکسپیکٹیشنز تھی، لیکن جو اس وقت فیکچول سچویشن یہ ہے کہ پنجاب کے اندر پرویز الہی صاحب، آپ لوگوں نے ان کو کینڈیڈیٹ بنایا، انہوں نے باقاعدہ جو ووٹنگ کا پورا پروسیس تھا وہ ہم سب نے ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھا، اس کی کنٹروورسی علیحدہ. تو پھر یہ ٹیکنیکلی نیا نقطہ آپ کہاں سے لے کر آ گئے آج کہ بھئی بزدار صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں اور وہ کیبنٹ کا اجلاس جو خود اس کی صدارت کریں گے، یہ تکنیکی نقطہ بعد میں یاد آیا ہے؟ کیونکہ سمجھ نہیں آئی. پی ایم ایل این تو جو بھی کہے، آپ تو یہی کہتے تھے نا کہ یہ پرویز الہی صاحب آپ کے کینڈیڈیٹ ہیں. نہیں، بات یہ ہے کہ یہ نقطہ تو ساتھ ساتھ چل رہا تھا نا. پچھلے گورنر نے اس سے ایگری نہیں کیا، موجودہ گورنر نے آ کے جو ہے وہ ایگری کر لیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشن ہوا یہ جو حمزہ شہباز کا، وہ آپ نے خود ہی ٹی ویوں کے اوپر دیکھا ہے کہ وہ تو الیکشن ہی نہیں تھا. پریس گیلری میں الیکشن ہوا، مار کٹائی وہاں پہ چل رہی تھی، کسی کو پتہ نہیں کس کے کتنے ووٹ ہیں، کیا ہوا. اور یہی رپورٹ جو ہے وہ گورنر نے صدر صاحب کو بھیجی اور پریزیڈنٹ صاحب اس کے اوپر ابھی دیکھ رہے ہیں. لیکن عدالت نے کہا کہ پریزیڈنٹ کا بھی کوئی اس ملک میں کردار نہیں ہے، گورنر کا بھی کوئی رول نہیں ہے، ہم ہی فیصلے کریں گے کہ اس ملک میں پرائم منسٹر بھی کون ہوگا اور چیف منسٹر بھی کون ہوگا. آپ دیکھیں نا، یہ جو فیصلہ ہائی کورٹ کا ہے وہ تھوڑا بہت بھی جو لیگل سینس رکھتا ہے بندہ اس کا مذاق اڑا رہا ہے کہ یہ کیا فیصلہ ہے. مذاق تو اس طریقے کار کا بھی اڑ رہا ہے نا، جس طریقے سے پنجاب کے اندر پچھلے 2-3 ہفتوں سے معاملات چل رہے ہیں. پہلے آپ لوگ استعفیٰ لکھتے ہیں، وہ آپ بھیجتے ہیں، بعد میں آپ کہتے ہیں نہیں ٹیکنیکلی اس شخص کو نہیں بھیجنا تھا، جس کو بھیجنا تھا نہیں بھیجا، اس لیے استعفیٰ جو ہے ٹیکنیکلی ہوا نہیں، ایکسیپٹ نہیں ہوا. پھر پرویز الہی صاحب کو بھی میرے خیال ہے آج صبح ٹی وی دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ یہ بزدار صاحب کابینہ کا اجلاس کر رہے ہیں، وہ تو بھرپور لابی اور ووٹ اکٹھے کرے تھے اپنے لیے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب. دیکھو نا، وہ تو ایک پولیٹیکل لڑائی ہے نا، اس میں تو سارے پھر حربے اور چیزیں جو ہیں وہ آئیں گی. لیکن اصولاً آپ دیکھیں نا، اس میں ایک بندے نے خود کو گیلری میں الیکشن میں کروا لیا کہ میں چیف منسٹر ہوں. اس کے بعد گورنر ہاؤس کے اوپر پولیس کی مدد سے قبضہ کر کے اسپیکر جو ہے وہ حلف لے رہا ہے. اسپیکر مجھے بتائیں آئین میں کہاں پہ لکھا ہوا ہے اسپیکر حلف لے سکتا ہے؟ اس کے بعد انہوں نے جس طریقے سے یہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شریف دونوں جو ہیں وہ عبوری ضمانت کے اوپر ہیں. مثلا آپ 22 کروڑ کا ملک ہے، ایٹمی طاقت ہے، اس کے منہ پہ اتنے زور سے تھپڑ تو نہ مارے نا کہ نشان ہی ہمارا نہ جا سکے. تو بالکل ہی مذاق بنا دیا انہوں نے، اور پروسیسز جس طرح سے پھر چلے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اٹ ول گو اے لانگ وے. کہ پنجاب میں ابھی بھی کیا ہوگا آپ دیکھیں، اسپیکر جو ہے وہ چیف منسٹر کو اسمبلی میں نہیں بیٹھنے دیں گے، وہ کہیں گے مانتے نہیں آپ کو چیف منسٹر. تو یہ جو بحران یہ پنجاب کی آگے کی حکمت عملی ہے نا، کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ اسمبلی نہیں چلانے دیں گے، ان کو ایوان نہیں چلانے دیں گے. یہ مجھے آپ بتائیں نا کیسے چلے گا ایوان جو ہے؟ اس میں آپ نے 25 بندے جو ہیں ان کو وہ الیکٹ ہوئے ان کو آپ نے ادھر کر کے ووٹ ڈلوا لیا، اور ووٹ بھی ڈھنگا مشتی میں دلوا دیے. مجھے جب تک ابھی آپ گورنر جو ہے وہاں پہ بھی آج صدر صاحب نے انکار کر دیے. گورنر جو ہے وہ چیف منسٹر کو نہیں مانتا، اسپیکر جو ہے وہ چیف منسٹر کو نہیں مانتا،
असम्बली में स्पीकर उसको बैठने नहीं देता। सर लेकिन ब्यूरोक्रेसी पूरी उनको रिपोर्ट करती है, अदालत जो है वो उनको मानती है, जो वफाकी हुकूमत है वो उनके साथ काम करेगी और एक वर्किंग रिलेशन इस तरीके से इस वक्त बना हुआ है। नहीं वो जो वफाकी हुकूमत उनके अबू की है ना। हाँ। अबू की हुकूमत ने तो मानना ही है, आप कहेंगे अबू की हुकूमत भी नहीं मानेगी। चले वो तो आप बात कर ले, अबू बेटा हुकूमत है, नहीं होनी चाहिए, ऑप्टिक्स लुक रियली बैड, लेकिन इस वक्त फैक्ट ये है कि विफाक के अंदर PMLN और पीपल्स पार्टी की कोलिशन गवर्नमेंट है, आप लोग पार्लियामेंट से बाहर हैं। स्पीकर साहब ये कहते हैं कि हम पूछ के 10-10 बंदों को बुलाकर फिर इस्तीफे उनको अप्रूव करेंगे, जो अप्रूव कर देगा उस पे हम ज़िमनी इंतखाब करा दें।